फंड जो है वो लिए गए हैं, चूँकि ऑलरेडी ये अगर छुपाने होते तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर ये डिक्लेयर ना किए जाते। चूँकि हम वो वाहिद पार्टी हैं, उनका कहना है कि 40,000 लोगों का जो डोनर्स हैं उनका बाकायदा डाटा दिया गया है। दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी है, नून लीग है, उन्होंने कोई डाटा नहीं दिया। उनके पास पता ही नहीं है कि फंड्स कहाँ से आते हैं, कि जो फजल रहमान है उसकी लीबिया की फंडिंग कैसे हुई, जो उसामा बिन लादन से नवाज शरीफ को फंडिंग कैसे हुई, या वो पूरा जो मादी है और अभी भी जो उनका जाली टीटी स्कैंडल चल रहे हैं। यहाँ पर आपको इल्म है शहबाज शरीफ का मनी लॉन्ड्रिंग का केस चल रहा है, जो जरदारी साहब हैं उनका जो है जाली बैंक अकाउंट्स का चल रहा है। जुमेरात को जो एहतजाज हो रहा है और नून लीग और पीपल्स पार्टी उनको भी यहाँ फंड्स लेकर आइए, ये डिमांड होगी जुमेरात को। ये तो अब असल में आप समझें कि असल अब इमरान खान का जो जाल है उसके अंदर ये पीपल्स पार्टी और नून लीग अब आई है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। इस वक्त मैं इलेक्शन कमीशन ऑफिस के बाहर मौजूद हूँ। मेरे साथ यूट्यूबर साजिद गोंदल साहब मौजूद हैं जो इस सारे मामले को देख रहे थे। सर, आज का जो फैसला आया क्या कहते हैं, तहरीक इंसाफ की जीत हुई है, हार हुई है, और क्या फैसला आया? देखिए, ये फैसला तो तहरीक इंसाफ की जीत हुई है, लेकिन जिस तरीके से फैसला दिया गया है मैं कहूँगा कि ये वही हुआ है जिसका डर था। और पीटीआई इस खदशे का चूँकि इजहार कर रही थी कि ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब और इलेक्शन कमीशन के ये जो मेंबरान हैं ये पीटीआई के ख़िलाफ़ फैसला देंगे। चूँकि जुमेरात को यहाँ पर एहतजाज कॉल कर रखा है और आपने देखा कि आज जिस तरह के यहाँ सिक्योरिटी इंतजामात किए गए कि पता नहीं क्या हो जाएगा। पीटीआई पता नहीं कोई किस तरह की जमात है, हालांकि पुरअमन लोग हैं, वो आए हैं, उन्होंने फैसले को सुना है और वो अदालती फोरम पर इसको चैलेंज करेंगे। अब यहाँ जो है वो पुलिस का और रेंजर की पूरी नफरी लगाई गई थी, लेकिन इस पूरे मामले के अंदर खदशा यही था क्योंकि अब ये ममनुआ फंडिंग केस जो है एक तो बताया गया और उसके साथ जो है इसके जो आम नुकात हैं अगर वो मैं पहले आपके सामने रखूं तो फिर हम इसके लीगल और पॉलिटिकल एस्पेक्ट पर बात करेंगे। तो यहाँ पर एक तो ये कि वो कहते हैं कि साबित हुआ कि पीटीआई ने ममनुआ फंड लिए हैं, 13 नामालूम अकाउंट सामने आए हैं, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और यूएई से एहतियात लिए गए हैं। पीटीआई इन अकाउंट्स के बारे में बताने में नाकाम रही है। आइन के मुताबिक अकाउंट्स छुपाना गैर कानूनी है। पीटीआई ने 34 गैर मुल्कियों, 351 कारोबारी इदारों और कंपनियों से फंड्स लिए हैं। पीटीआई ने आरफ नकवी की जो कंपनी है वोटन क्रिकेट से भी ममनुआ फंड्स लिए हैं। इसी तरीके से आगे उन्होंने बताया कि सियासी जमातों का जो पॉलिटिकल पार्टीज एक्ट आर्टिकल 6 है उससे मुताल्लिक ये ममनुआ फंडिंग है। और इमरान खान जो है उसने जो बयान हल्फी दिया है, जो डिक्लेरेशन दिया है, बल्कि वो जो है वो भी झूठ पर मबनी है। अब ये जो फैसला है ज़ाहिर है इसको आगे वफाकी हुकूमत की तरफ भेज दिया गया है। वफाकी हुकूमत जो है वो इसको अब फॉरेन फंडिंग के अंदर उनकी कोशिश होगी कन्वर्ट करें और ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ जो है इस पूरे मामले को लेकर जाएं। लेकिन पीटीआई के लोगों से जो बात हुई है वो कहते हैं कि यहाँ चूँकि हमें अंदाज़ा था कि ये हमारे हक़ में फ़ैसला है, चूँकि ये फॉरेन फंडिंग नहीं है बल्कि ममनुआ फंडिंग के तहत हुआ है और ये जो लोग बड़े खुश हो रहे थे वो उनकी खुशी जो है वो धीमी हो जाएगी। चूँकि आगे जब हम पूरी डिटेल रखेंगे कि उस वक्त कुछ कवानीन नहीं थे जो ये सारा काम होता रहा है, फंड्स जो है वो लिए गए हैं। चूँकि ऑलरेडी ये अगर छुपाने होते तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर ये डिक्लेयर ना किए जाते। चूँकि हम वो वाहिद पार्टी हैं, उनका कहना है कि 40,000 लोगों का जो डोनर्स हैं उनका बाकायदा डाटा दिया गया है। दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी है, नून लीग है, उन्होंने कोई डाटा नहीं दिया, उनके पास पता ही नहीं है कि फंड्स कहाँ से आते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है इसका जो सियासी इम्पैक्ट है उस पर हम अगर बात करें तो चूँकि इस वक्त ऐसे लग रहा था कि इमरान खान जो है अगर इलेक्शन के अंदर जाएंगे तो वाज़ेह अक्सरियत लेंगे और इस वक्त जो पीडीएम की जमातें हैं वो इलेक्शन के अंदर इसी वजह से कूद नहीं रही और वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान बेशक दिवालियापन का शिकार हो, जैसा भी हो, जो 4 महीने के अंदर उन्होंने बर्बादी की है मज़ीद हो, लेकिन हम इस वक्त मुकाबला करने की पोजीशन में नहीं है। चूँकि 17 जुलाई को जो इलेक्शन हुआ है आपने देखा है कि उसके अंदर पीटीआई ने किस तरह उनकी मारपीट की है सियासी तौर पर। तो अब वो उनको एक बयानिया मिल गया है कि ठीक है जी इमरान खान ने ये फॉरेन फंडिंग ली है, हम ये कहते थे। अब वो ये नहीं बताएंगे कि जो फजल रहमान है उसकी लीबिया की फंडिंग कैसे हुई, जो उसामा बिन लादन से नवाज शरीफ को फंडिंग कैसे हुई, या वो पूरा जो मादी है और अभी भी जो उनका जाली टीटी स्कैंडल चल रहे हैं। यहाँ पर आपको इल्म है शहबाज शरीफ का मनी लॉन्ड्रिंग का केस चल रहा है, जो जरदारी साहब हैं उनका जो है जाली बैंक अकाउंट्स का चल रहा है। वो सारा मामला ही यही है
اور پھر ان کی پارٹیز جو ہے وہ آلریڈی وہ فنڈنگ اس طرح لے رہی ہیں، ممنوعہ فنڈنگ، فارن فنڈنگ، لیکن وہ اس کو پی ٹی آئی کے خلاف استعمال کرنا چاہتے ہیں. تو پی ٹی آئی جو ہے اس کو سمجھے کہ اب یہ معاملات جو ہیں وہ ممکنہ طور پر وہ الیکشن کی طرف ایک گراؤنڈ ملے گی، تھوڑا سا ان کو حوصلہ ہوا ہے اور الیکشن کی طرف یہ تیزی کے ساتھ جائیں گے. باقی جو ہے وہ ظاہر ہے ایک تو اس فیصلے کو چیلنج کرے گی، چونکہ شو کاز نوٹس ہوا ہے، تو ابھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سامنے بھی اب پی ٹی آئی اپنا مزید باضابطہ موقف رکھے گی. اس کے بعد جو فیصلہ ہوگا اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر یہ اس کو چیلنج بھی کرنے جا رہے ہیں جو ابھی بتایا گیا ہے. اس کے بعد وفاقی حکومت کی کوشش ہوگی کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر معاملہ لے کر جائیں. اب اس کے اندر جو 3 معزز ججز ہیں ان کے خلاف آلریڈی چونکہ انہوں نے چیف جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس منیب اختر صاحب، اسی طرح جسٹس اعجاز الاحسن صاحب، 1-2 اور سینئر ججز ہیں، ان کو متنازع بنانے کی پوری کوشش کی ہے یعنی جو نون لیگ ہے. اس کے مقصد یہ ہے کہ ایک تو نواز شریف جو ہے اس کو وطن واپس لایا جائے، اور یہاں پر جو نواز شریف کی اپیلیں لگیں گی وہ لگیں گی یہاں سپریم کورٹ آف پاکستان میں پہنچیں گی. تو پہلے ہم 3-4 ججز کو اتنی گالیاں نکالیں گے کہ ہم کہیں گے جی آپ نے تو اس بینچ میں بیٹھنے نہیں ہے. میں یہ بڑی آپ کو نقطے کی بات بتا رہا ہوں، یعنی یہاں پر وہ کہیں گے جی آپ تو یہاں بیٹھ ہی نہیں سکتے چونکہ ہم آپ پر پہلے ہی ہمیں اعتماد نہیں ہے. تو وہ اپنے پسندیدہ ججز کے ذریعے یہاں نواز شریف کو عین نارو دلانا چاہتے ہیں تاکہ اگلے الیکشن کے اندر جو ہے وہ یہاں نواز شریف بھی تقریریں کرے اور وہ چور جو ہے دوسروں کو چور کہے، یعنی چور بھی کہے چور چور، چوروں سے ہوشیار رہیے. اس فارمولے کے تحت جو ہے وہ یہ ساری گیم کریں. لیکن دوسری طرف جو ہے وہ اس وقت جتنا بھی ایک سازشی بیانیہ ہے، جس طریقے سے عمران خان نے یہ پورا کلیئر کر دیا ہے عوام کے سامنے، اور پھر ابھی جمعرات کو جو احتجاج ہو رہا ہے اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی ان کو بھی یہاں فنڈز لے کر آئیے، یہ ڈیمانڈ ہوگی جمعرات کو. یہ تو اب اصل میں آپ سمجھیں کہ اصل اب عمران خان کا جو جال ہے اس کے اندر یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ اب آئی ہے. اور یہ جو چیف الیکشن کمشنر صاحب ہیں اب ان کی یہاں اس کرسی پر وہ کہتے ہیں نا گھس بیٹھیو نیچے اترو کرسی سے، اب ان کا نیچے اترنا ضروری ہو گیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان پر مزید پریشر ہوگا. 2 صوبائی اسمبلیز اس کے خلاف آلریڈی قراردادیں لا چکی ہیں، الٹیمیٹلی ان کو جانا ہے. تو میں یہ بات آپ کو کلیئر کر دوں کہ اس فیصلے کی توقع تھی پی ٹی آئی کو، یہ ابھی شوکاز نوٹس ہوا ہے، اس کا جواب دیں گے، بڑا ٹائم لگے گا اس پر، اور جب ٹائم لگے گا اس دوران الیکشن ہوگا. لیکن پی ڈی ایم اس کو جو ہے وہ بلیک میلنگ کے طور پر استعمال کرے گی، اور عمران خان یہاں پر 17 بلکہ پرسوں جمعرات کو پی ٹی آئی یہ کہے گی کہ بھائی چیف الیکشن کمشنر صاحب، مائی لارڈ، اور جو آپ یہاں پر لے کر آئیے ذرا نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے کھاتے کھولیں، ان کی کہاں سے فنڈنگ ہوئی ہے، وہ پارٹیز کیسے چلائی جا رہی ہیں. تو جب وہ معاملہ آئے گا تو آپ کو عمران خان اور پی ٹی آئی کا یہ جو فیصلہ ہے، اور یعنی فیصلہ تو ظاہر ہے متنازع ہے، لیکن پی ٹی آئی کی فنڈنگ آپ کو لگے گی کہ بہت نیٹ اینڈ کلین ہے. یہ بدقسمتی ہے کہ بیرون ملک کے کچھ قوانین ہوتے ہیں، کچھ قواعد و ضوابط کی خلاف ورزیاں ہوتی ہیں. یہ فیصلہ الٹیمیٹلی عمران خان کی جیت ہے. اب متنازع فیصلے کی توقع تھی، وہ فیصلہ آ گیا ہے، لیکن پاکستان جو ہے ان تمام حالات اور مشکلات کے باوجود اگر عمران خان اگلا الیکشن جیتا ہے تو یہ اصل اس کی کامیابی ہوگی. جہاں جہاں رکاوٹیں آئیں آپ نے دیکھا ہے، ہر جگہ روڑے اٹکائے جا رہے ہیں، چونکہ اس وقت خطرہ ہے عمران خان کسی طریقے سے واضح اکثریت نہ لے. تو اس تناظر میں اس فیصلے کو بھی سیاسی تناظر میں ایک سیاسی اور سیاستدان کے فیصلے کے طور پر دیکھا جا رہا ہے. ایسے لگتا ہے کہ یہ جو 3 رکنی بینچ ہے یہ ویسے تو 3 رکنی معزز بینچ ہے، لیکن اس میں مریم، فضل الرحمان اور آصف زرداری کی روح گھس گئی تھی اس فیصلے کے دوران. جی یہ تھے ساجد گوندل صاحب جنہوں نے اپنا موقف پیش کیا. اب دیکھنا یہ ہے آگے کیا ہوتا ہے، آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ.